वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपके सामने मुआशरती जिम्मेदारी और मुआशरती बेहिसी के एक अहम मौजू के ऊपर गुफ्तगू करने लगा हूं। शायद ये मेरी बात किसी को पसंद ना आए, लेकिन बात करना मेरी जिम्मेदारी बनता है। गुज़िश्ता चंद महीने से आप हज़रात ने सोशल मीडिया पे देखा होगा, बल्कि अमली तौर पे शुरू भी है, बहुत सारे अइम्मा कराम को वज़ीर आला मरियम नवाज साहिबा की जानिब से एजाजिया दिया जा रहा है, जो कि एक बड़ा अच्छा और अहसन इकदाम था। उलमाए कराम को इज्जत अफजाई की गई, उलमाए कराम ने अप्लाई किया, जांच पड़ताल के बाद उनको कार्ड मिले और पैसे मिलना शुरू हो गए। ये एक जिम्मेदारी बनती थी, हुकूमत ने उसको निभा लिया। हक तो ये था कि जिन मसाजिद के अंदर वो अइम्मा कराम खिदमात सरंजाम दे रहे हैं, उस मसाजिद के अंदर उनके पीछे अपनी नमाजों को कबूल कराने वाले, अपने बच्चों के कानों में अजाने दिलवाने वाले, अपने मौता को कफन दिलवाने वाले, अपने मैयतों को गुस्ल दिलवाने वाले, अपनी खुशी गमी में इन अइम्मा कराम की वक़्त की कदर न करते हुए इनको बुला करके इनसे दुआएं कराने वाले, इनका एहसास करते। लेकिन शुमी किस्मत देखिए ना, मुआशरे की गिरावट का अंदाजा कीजिए ना। चे जाए के मसाजिद के मुतवल्ली मुक्तदी इस बात पे खुश होते कि चलो हमारे अइम्मा की जो जिम्मेदारी हमने पूरी नहीं की, उन बेचारों का एक एहसास हुकूमत वक्त ने कर लिया और उनको ये पैसे दे दिए, उनके एक घर के खर्च आसानी चल जाएंगे। इतने महंगाई के माहौल में अगर उनको 20, 25, 30 हजार रुपए मिल रहे हैं, तो बजाय इस पे कि खुशी का इजहार करते, सैकड़ों केसेस ऐसे सामने आए कि मुक्तदियों ने अपने अइम्मा कराम के ऊपर सख्तियां शुरू कर दी। बेशुमार केसेस ऐसे आए, 20-20 साल एक मस्जिद में इमामत कराने वाला एक इमाम, जिसके सामने नस्लें जवान हो गई, बच्चे पढ़कर जवान हो गए, उसी उस्ताद से कुरान पढ़ने वाले इस बात पे नाराज हो गए और उस इमाम की बेचारे की तनख्वाहों को बंद कर दिया। कई मस्जिदों से तो इमामों को इस बात पे निकाल दिया। और भाई उन्होंने क्या बिगाड़ा आपका? चाहिए तो ये था कि आप उनका दस्ते बाजू बनते। हुकूमत वक्त अगर ताउन कर रही है, उन बेचारों के बच्चों के मुंह में अच्छा निवाला जा रहा है, उनकी जरूरियात पूरी हो रही है, वो किसी के आगे हाथ नहीं फैला रहे, तो उस पर खुश होना चाहिए था। आप यकीन करें, मेरे शहर के अंदर मेरे सामने ऐसी कई मसाजिद हैं कि वहां इमाम ने बेचारे ने 20-20 साल खिदमत सरंजाम दे दी। अब मसाजिद के मुतवल्ली चिट्टे अनपढ़ हैं, जिनको अलिफ से बे नहीं आता, जिनको अगर मुसल्ले के करीब खड़ा कर दिया जाए ना, उनकी टांगे कांपती हैं, उनके पसीने छूट गए, वो इमाम के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं और इमाम के बेचारे के वज़ाइफ बंद कर दिए हैं। हुकूमत वक्त एक ऐसा निजाम भी बना लेना, ऐसे मुक्तदियों को लगाम डाल दे कि जिनको हुकूमत से वजीफा मिलने पर इतनी तकलीफ हुई कि जो पहले वजीफा वो दे रहे थे, कोई मस्जिदों में है ही कितना वजीफा, किसी को 10,000 रुपए, किसी को 15,000 रुपए। ओ भाई 15,000 तो तेरा बच्चा खा जाता है, छोटा सा बच्चा। आपके घर का दूध का बिल इमाम की तनख्वाह से ज्यादा था। वो बेचारा फिर भी इस अंदाज में कि चलो यार अकायद महफूज हो रहे हैं, बच्चे कुरान पढ़ रहे हैं, लोगों की नमाजें महफूज हो रही है, कुरान का दर्स चल रहा है, वो अपनी जरूरियात को दबा के, अपने बच्चों के जज्बात को दबा के खिदमत में लगा हुआ था। अल्लाह ने अगर उनको किसी तरीके से कुछ इनाम दे भी दिया है, बज़ाहिर उनका कुछ निजाम चला भी दिया है, तो आप लोगों ने उनके साथ जुल्म किया। और याद रखिएगा, स्कूल टीचरों की पेंशन के मसाइल चले, उनकी तनख्वाहों के मसाइल चले, उन्होंने रोड ब्लॉक कर दिए, एहतजाज शुरू कर दिए। क्या सिर्फ पेंशनें कम हो रही हैं या पेंशनों के जो भी मसाइल है, उस बहस में जाना नहीं चाहता। किसी मस्जिद का आपने कोई मामला देखा है? ऐसी मस्जिदें मेरे सामने, जब 20-20 साल एक इमाम ने मेहनत की है, मस्जिद को बनाया, सजाया, उसको आबाद किया, लेकिन क्या हो गया? उस मस्जिदों में ऐसे मुक्तदी जो हुकूमत से घर बैठे रिटायरमेंट के बाद 1-1 लाख रुपए पेंशन ले रहे बगैर किसी काम किए, वो जुनाबे वाला अपने इमाम पे, जिसकी 10 से 15,000 रुपए तनख्वाह होगी, टांग पे टांग चढ़ा के उसके खिलाफ मुखालफतें शुरू कर देते हैं, बातें शुरू। ओ भाई आपकी नमाजें कैसी है, आपकी तिलावतें कैसी है, जिससे सीखते हो उसके खिलाफ बोलते हो?
جس سے سمجھا ہے اسی کو جناب والا ٹانگیں کھینچ دو. یاد رکھنا اگر یہ ائمہ احتجاج نہیں نہ کر رہے, آپ نے ان کے بچوں کے منہ سے نوالے چھینے, آپ نے ان کے پاؤں کے نیچے سے مسلے کھینچے, خدا کی قسم ان کا صبر آپ کو لے ڈوبے گا, ان کا صبر آپ کو تباہ و برباد کر دے گا. ایک واقعہ نہیں سینکڑوں واقعے ہیں. میرے سامنے ایک ایسا امام بھی ہے جس بیچارے کی 6 بچیاں ہیں 6, بیٹا ابھی شاید ایک ہوا چھوٹا, ایک مسجد میں 20 سال امامت کرائی, بال سفید ہو گئے, جوانی دے دی اس مسجد کو, بس مریم نواز سے وظیفہ کیا لے لیا, اس بیچارے کا جرم بن گیا. اس کو اتنا زچ کیا جا رہا ہے, اتنا پریشر, ایک نہیں سینکڑوں کیسی ہیں. کس کا سناؤ؟ بات یہ ہے کہ اگر امام اپنے حق میں بات کر لے تو سینکڑوں فتوے نکلنے کے لیے آ جاتے ہیں. القاسب حبیب اللہ, محنت سے کمانے والا ہے. او بھائی, یہ پڑھانا کوئی آسان ہے؟ انسان اپنا وقت دے رہا ہے آپ کے بچوں کے لیے, آپ کی نسلوں کی حفاظت کرنے کے لیے یہ محنت کر رہے ہیں. یار چاہیے تو یہ تھا کہ آپ ان کے وقت کی قدر کرتے, آپ ان کی جوانیوں کی قدر کرتے, آپ ان کے جذبات کو سلامتی پیش کرتے, اور جناب والا آپ ان کی ضروریات کا خود سے خیال رکھتے. وہ ہے نا واقعہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ سے خلیفہ وقت نے پوچھا کہ جناب والا مدارس کے اندر بچوں کی تعداد کیوں کم ہو گئی ہے, بچے کیوں نہیں آ رہے پڑھنے کے لیے؟ امام صاحب نے فرمایا میں کچھ دیر کے بعد آپ کو اس کا جواب دوں گا. بس یہ بات کہہ دی. گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ عید کا دن آ گیا. عید کی نماز پڑھانے کے لیے بادشاہ سلامت پہنچ گئے, لوگ بیٹھے ہیں, امام صاحب گھر سے نہیں نکلتے. پیغام بھیجا گیا, امام صاحب کیوں نہیں آتے؟ کہا میں تو اس وقت آؤں گا جب میری پالکی کو, یعنی اس زمانے میں علماء کی عزت و احترام تھی, اٹھا کے عزت کے ساتھ لے جایا جاتا. کہا جب تک مجھے لینے کے لیے خلیفہ وقت نہیں آئے گا تب تک میں جناب والا وہاں نہیں جاؤں گا عید کی نماز اور خطبہ دینے کے لیے. بادشاہ سلامت کو خلیفہ وقت کو پتا چلا, فوراً اٹھ کے آیا, بادشاہ کو خود سے وصول کیا اور امام صاحب کو خود سے وصول کیا اور مسجد کے اندر, عیدگاہ کے اندر لے کے گئے. لوگوں نے دیکھا بس اتنی سی بات دیکھنا تھی. اسی سال جب داخلے شروع ہوئے تو مدرسے بھر گئے, صرف اس ایک عمل سے بتایا. اور جب تم اپنے اماموں کی حفاظت نہیں کرو گے, ان کی جناب والا ضروریات کا خیال نہیں کرو گے, آپ کا بچہ امام بننا پسند کر لے گا؟ آپ کا بچہ مسجد کے مصلی پہ آنا پسند کر لے گا؟ مسجد کا متولی اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنا لیتے لیکن مصلی پر کھڑا کر کے اس کو امام نہیں بناتا. سینکڑوں مساجد میرے ذہن میں ایسی ہے جن کے متولیان کے بیٹے حافظ قرآن ہیں لیکن وہ اپنے بچوں کو مصلی پہ نہیں کھڑا کرتے ہیں. کیوں نہیں کھڑا کرتے بھائی؟ امامت تو بڑا اونچا منصب ہے. اگر امامت کی تنخواہ لینا تمہارے نزدیک درست نہیں ہے, یا امامت کے اوپر حکومت وقت سے وظیفہ لینا درست نہیں ہے, تو جناب والا تو آپ اپنے بچوں کو خدمت کے لیے پیش کر دینا. آپ اپنے بچوں کو خدمت کے لیے پیش کیوں نہیں کرتے؟ جو جس نے خدمت کے لیے پیش کیا ہوا خدا را ان کی بددعائیں نہ لیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ جس کو عبادت سمجھ رہے ہیں کل بروز محشر وہی آپ کے گلے کا توخ نہ بن جائے. عبادت کیا ہوتی ہے یہ بھی سمجھ لینا چاہیے, خدمت کیا ہوتی ہے یہ بھی سمجھ لینا چاہیے. یہ کوئی مسجد کی خدمت نہیں ہے, یہ کوئی دین کی خدمت نہیں ہے کہ آپ جناب والے دین کا علم آپ کے پاس کچھ نہ ہو, محض مسجد کے متولی بن کے, محض جناب والا مسجد کے عہدے دار بن کے, انتظامیہ میں شامل ہو کے, 2-4 پیسوں کے مالک ہونے کے بعد آپ علماء کو اپنے زیر اعتاب لے کر آئے, آپ ان کے اوپر جملے کسے. یقین جانیے خدا کی قسم یہ وہ طبقہ ہے جن کی خاموشی عرش بھی ہلا دیتی ہے. یہ آپ کے لیے بہت بڑی پکڑ کا سبب بن سکتا ہے. میرے ذمہ تھا پیغام دے دینا, آپ کو سمجھا دینا. اب جس کے دل میں آئے وہی پائے روشنی, ہم نے تو دل جلا کے سرے عام رکھ دیا.